बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से तमाम मुसलमानों को ईद मुबारक। आज ईद उल अज़हा का दिन है और ये मेरी अमेरिका में 5वीं ईद है, तो आज का दिन बहुत लंबा होने वाला है। अभी हम तैयार होकर मस्जिद में नमाज़ के लिए जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ मस्जिद में जो हमारी करीबी मस्जिद है, यहाँ पे 3 ईद की नमाज़ें हैं, एक 6:45 पे, एक 8 बजे, और 8 बजने में भी आधा घंटा रहता है तो हम ईद की नमाज़ के लिए निकलेंगे। तो यहाँ पे 3 नमाज़ों का मकसद ये है, मैं पहले ये बताता जाऊँ, क्योंकि यहाँ पे पार्किंग के इश्यूज़ हैं और काफ़ी लोग आते हैं और मस्जिद में इतनी कैपेसिटी नहीं है पार्किंग के लिहाज से, नमाजियों के लिहाज से, इसलिए सबको अकोमोडेट करने के लिए यहाँ पे 3 ईद की नमाज़ों का अहतमाम किया जाता है। सिर्फ इस मस्जिद में नहीं बल्कि तमाम मस्जिदों में, कुछ मस्जिदों में 2 होती हैं, कुछ में 3 होती हैं, और उस लोकल कम्युनिटी के हिसाब से और मस्जिद की कैपेसिटी के हिसाब से, पार्किंग के हिसाब से यहाँ पे इंतज़ाम किया जाता है। चलें अभी आपको मस्जिद में ले चलते हैं। आज का दिन बहुत लंबा होगा क्योंकि हम नमाज़ पढ़ने के बाद यहाँ पे एक दोस्त की तरफ नाश्ते के लिए जाएंगे, उसके बाद अपने हाथ से खुद कुर्बानी करेंगे। तो आप सबको दिखाते रहेंगे कि आज का दिन हमारा कैसा रहा और अमेरिका में ईद कैसे होती है। यहाँ पे लोकल हॉलीडे तो नहीं है, सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी जो है वो अपने जो वेकेशन बैलेंस है उसको यूज़ करते हुए या अपने कुछ टाइम को ऑफ लेकर नमाज़ के लिए जाते हैं, कुछ लोग पूरे दिन के लिए ऑफ लेते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा इन्वायरमेंट होता है। तो आइए हम आपको दिखाते हैं। फिर हम निकल गए ईद की नमाज़ के लिए। जब हम ड्राइव कर रहे थे मस्जिद की तरफ तो एक अजीब सा काम फील हो रहा था। रोड पे लोग ऑलरेडी जा रहे थे, फैमिलीज ईद के लिए निकली हुई थी और गाड़ी के अंदर तकबीरात चल रही थी, और ऑनेस्टली ये तकबीरा सुनकर एक इंस्टेंट रिमाइंडर आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की स्टोरी का, कुर्बानी का, ओबीडियंस का और ट्रस्ट का कंसेप्ट। फिर हम जब मस्जिद पहुंचे, बाहर का सीन बहुत रश था, पार्किंग ऑलमोस्ट फुल थी, लोग ईद मुबारक कह रहे थे, बच्चे नए कपड़ों में एक्साइटेड थे और हर तरफ एक फेस्टिवल, एक एनर्जी, पाकिस्तानी, इंडियन, अरब, अफ्रीकन, टर्क, सब। तो ऑनेस्टली वो मूवमेंट बहुत पावरफुल लगता है। डिफरेंट लैंग्वेजेस, डिफरेंट बैकग्राउंड्स, लेकिन एक ही अल्लाह के सामने सब इक्वल। ईद की नमाज के इंतज़ार में तकबीरात कही जा रही थी। ईद की नमाज के लिए खड़े हुए, ईद की नमाज के बाद खुतबा हुआ। और खुतबे में जो पैगाम था वो यही था कि ईद एक एनिमल सेक्रीफाइस नहीं होती, बल्कि अपनी ईगोज़, अपनी ख्वाहिशात और अपने आप के जज्बात पे कंट्रोल करना, ये भी सेक्रीफाइस है। नमाज के बाद लोग एक दूसरे से गले मिल रहे थे, ईद मुबारक कह रहे। कुछ लोग सिर्फ ईद पर मिलते हैं तो वो एक रीयूनियन का अपना ही इमोशनल इम्पैक्ट होता है। फिर हम गए एक दोस्त की तरफ ब्रेकफास्ट के लिए, और ऑनेस्टली ईद का ब्रेकफास्ट हमेशा नॉर्मल दिन से डिफरेंट होता है। टेबल पर हलवा पूड़ी, चने, कीमा, सोइयाँ और चाय, और सब लोग रिलैक्स मूड में बैठे हुए हैं। उसके बाद हम निकले फार्म की तरफ, एटलांटा से जो तकरीबन 1.5 घंटा दूर था साउथ कैरोलिना में। और ड्राइव ऑनेस्टली सिनेमेटिक थी, क्लाउडी स्काई, हल्की हल्की बारिश, ग्रीन फील्ड्स और लॉन्ग हाईवेज। ऐसा लग रहा था कि हम सिटी से किसी और दुनिया में जा रहे हैं। जब हम फार्म पर पहुंचे तो सीन्स बिल्कुल डिफरेंट थे। हर तरफ जानवर, बकरे, बकरियां, मुर्गियां और उनके बीच फैमिलीज, बच्चे और वर्कर्स। कुछ लोग अपने एनिमल्स को सिलेक्ट कर रहे थे, कुछ बार्गेनिंग कर रहे थे और कुछ ऑलरेडी प्रिपरेशन में बिजी थे। लेकिन फार्म पर सबसे इंटरेस्टिंग और ऑनेस्टली अनएक्सपेक्टेड पार्ट मेरे लिए अफ्रीकन कम्युनिटी थी, स्पेशली वेस्ट अफ्रीकन ब्रदर्स, मोस्टली नाइजीरियन कम्युनिटी। ये वाइब बिल्कुल डिफरेंट थी। ऐसा लग रहा था ईद एक नॉर्मल रिलीजियस इवेंट नहीं बल्कि एक कल्चरल फेस्टिवल इवेंट बन चुका है। लोग ग्रुप्स में खड़े थे और हर तरफ एक बहुत लाइवली और एनर्जेटिक एटमॉस्फेयर था। और ऑनेस्टली मुझे क्यूरियोसिटी भी हो रही थी क्योंकि उनका मेथड थोड़ा डिफरेंट था। तो मैंने कुछ अफ्रीकन ब्रदर से कैजुअली पूछा कि जो आप लोग कर रहे हैं, स्पेशली मीट प्रिपरेशन का मेथड, इसका क्या रीज़न है और ये कितना कॉमन है आपके कल्चर में। उन्होंने एक्सप्लेन किया ये उनके लिए कोई अनयूजुअल चीज़ नहीं है, ये एक्चुअली उनका ट्रेडिशनल और रूरल बैकग्राउंड की वजह से है। तो सबसे हैरानकुन बात ये थी कि किस तरह वो बकरे को ज़िबा करते साथ ही आग पर जला रहे थे। उन्होंने खाल नहीं उतारी, स्किनिंग नहीं की और डायरेक्ट आग पर जलाना शुरू कर दिया। उसके लिए वो अपने वो सिलेंडर साथ लाए थे, उससे आग लगा रहे थे। सब मिलके ऐसे लग रहा था जैसे ये उनका यूजुअल काम है। उन्होंने बताया कि वेस्ट अफ्रीका के बहुत से रीजन्स में ईद या स्पेशल ओकेजन पर जब एनिमल ज़िबा होता है तो उसके बाद फायर से सीनेज करना एक नॉर्मल प्रैक्टिस है, आग में जलाया जाता है।
اس کا پرپس صرف کلیننگ نہیں ہوتا بلکہ اسکن اور ہیئر کو ریموو کرنے کا ایک فاسٹ اور افیکٹو ٹریڈیشنل میتھڈ ہے۔ ایک بھائی نے یہ بھی بتایا ان کے لیے یہ پروسیس صرف میٹ پریپریشن نہیں ہوتا بلکہ ایک کمیونٹی ایکٹیویٹی ہوتی ہے جہاں سب مل کر کام کرتے ہیں، کوئی ہولڈ کرتا ہے، کوئی پروسیس کرتا ہے، کوئی آگ کو مینیج کرتا ہے اور سب ایک ریدم میں کام کرتے ہیں۔ اور آنیسٹلی ان کی انرجی دیکھ کر لگ رہا تھا کہ کام ان کے لیے اسٹریسفل نہیں ہے بلکہ روٹین اور ایک نارمل چیز تھی اور اس سب کو وہ انجوائے کر رہے تھے۔ پھر میں نے ان سے فوڈ کے بارے میں پوچھا کہ عید کے بعد آپ لوگ یوزلی کیا بناتے ہیں، تو یہ میٹ کیسے پروسیس کرتے ہیں، کیسے بناتے ہیں۔ انہوں نے بہت ایکسائٹمنٹ کے ساتھ بتایا کہ ان کی کوزین بہت ریچ اور اسپائسی ہوتی ہے۔ ان کا مین فوکس ہوتا ہے جولوف رائس، جو ایک اسپائسی ٹومیٹو بیسڈ رائس ڈش ہوتی ہے اور آلموسٹ ہر گیدرنگ کا سینٹرل ڈش ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ وہ سویا بناتے ہیں جو اسپائسی گرلڈ میٹ اسٹیوز ہوتے ہیں بہت اسٹرانگ سیزننگ کے ساتھ، اور پھر سلو کوک اسٹیوز بھی ہوتی ہیں جو گوٹ یا بیف کے ساتھ بنائی جاتی ہیں اور یوزلی پورے فیملی گروپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عید کے دن صرف سلاٹر کا دن نہیں ہے بلکہ پورے 2-3 دن سیلیبریشن کا سائیکل بن جاتا ہے۔ پہلے تیاری کی جاتی ہے، پھر اینیمل کو ذبح کیا جاتا ہے، پھر اس کو پروسیس کیا جاتا ہے اور اس کے بعد کمیونٹی ایونٹ آرگنائز کیا جاتا ہے۔ اور آنیسٹلی جب وہ یہ سب ایکسپلین کر رہے ہیں تو مجھے ریئلائز ہوا کہ ہر کلچر عید اپنے طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں لیکن اسینس سیم ہوتی ہے، سیکریفائز اور شیئرنگ۔ پھر ظہر کا وقت ہوا اور فارم کے بیچ میں ہمارے اقبال بھائی نے اذان دی۔ اوپن سکائی، اینیملز کی آواز، ٹھنڈی ہوا اور اذان کی آواز، آنیسٹلی وہ مومنٹ ایکسپلین کرنا مشکل ہے۔ اور پھر وہ مومنٹ آیا جو سب سے ایموشنل تھا اور میں اپنا بکرا ذبح کرنے کے لیے لے کر آیا۔ اس وقت آنیسٹلی دل بہت ہیوی تھا، ایک سائڈ پر سنت کا احساس تھا اور دوسری طرف نیچرل ایموشن فیلنگس بھی ہوتی ہیں، لیکن جب آپ اپنے ہاتھ سے قربانی کرتے ہو تو سیکریفائس کا اصل مطلب سمجھ آتا ہے۔ بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر میں نے قربانی کی۔ اس کے بعد میٹ پروسیسنگ سٹارٹ ہوئی، کچھ لوگ اسکیننگ کر رہے تھے، کچھ کلیننگ کر رہے تھے اور میٹ کٹنگ چل رہی تھی۔ سب لوگ ٹیم ورک کے ساتھ کام کر رہے تھے اور مشینز بھی یوز ہو رہی تھی، اس سے کام بہت فاسٹ اور افیکٹو ہو جاتا ہے۔ نیسلی یہاں ایک بہت کلیئر ڈفرینس فیل ہوتا ہے یو ایس اور پاکستان انڈیا کے سسٹم میں، جہاں پہ مشینوں کا استعمال کیا جاتا ہے جس سے کام بہت جلدی اور افیکٹو اور صاف ستھرا ہو جاتا ہے، لیکن اس مشین کو آپریٹ کرنے کے لیے ایک سرٹیفائڈ پروفیشنل کا ہونا لازمی ہے۔ یہاں یو ایس میں سسٹم آرگنائز ہے، ٹولز اویلیبل ہیں، پروسیس فاسٹ ہے اور کام افیکٹو ہوتا ہے۔ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں سب چیزیں ہوتی ہیں لیکن سسٹم بہت زیادہ ٹریڈیشنل ہوتا ہے۔ تان میں کام بہت ہارڈ ہوتا ہے، ٹائم بھی لگتا ہے اور آنیسٹلی رسکی بھی ہوتا ہے، اسپیشلی جب کراؤڈ ہو یا پراپر سیٹ اپ نہ ہو۔ لیکن وہاں ایک چیز اسٹرانگ ہوتی ہے، ایموشنل کنیکشن ہوتا ہے، فیملی انوالومنٹ ہوتی ہے، سب کوئی قربانی کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتا ہے اور لوگ گوشت لینے آ رہے ہوتے ہیں، رشتہ داروں کو پہنچایا جاتا ہے اور گھر میں بن رہا ہوتا ہے۔ یہاں یو ایس میں ایفیشنسی زیادہ ہے، وہاں پاکستان میں ایموشن زیادہ ہے۔ پورا دن فارم پہ گزارا، کبھی بارش، کبھی ونڈ، کبھی سن شائن، اینیملز کی موومنٹ، لوگوں کی ہسل، اور ہر موومنٹ میں ایک ڈفرینٹ فیلنگ ہوتی ہے۔ اور آخر میں جب میں نے دن کو ریفلیکٹ کیا تو مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ عید الاضحیٰ صرف ایک فیسٹیول نہیں ہے، یہ سیکریفائز اور یونٹی کا ایک پیغام ہے۔ اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے عید ایکسپیرینس کمنٹس میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور فالو کریں۔